Dear students, Assalamu alaikum. I am Ghulam Mustafa. Today our topic is features of democracy for class 9th subject social science, branch political science, chapter number 2nd. Dear students, features of democracy पर हम बात करेंगे आज. Dear students, as you know, modern democracies are indirect because modern states are big in size and population. In other words, modern democracies are called representative democracies, and as a system of government it has, dear students, 5 key features. Dear students, modern democracy जो है इनको मॉडर्न डेमोक्रेसी दो तरह की दो किस्म की डेमोक्रेसी को दो हिस्से में तकसीम करते हैं बच्चों. डायरेक्ट डेमोक्रेसी तो इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी. इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी में इनडायरेक्टली लोग पार्टिसिपेट इन्वॉल्व होते हैं जमहूरियत में. जो मॉडर्न डेमोक्रेसीज है आज की जो कंट्रीज है इनका साइज और इनकी जो पॉपुलेशन जो होती है आजकल की मालिकों की वो बहुत ज़्यादा है, इसलिए वहाँ पर मुश्किल होता है कि डायरेक्ट डेमोक्रेसी के ज़रिए वहाँ पर हुकूमत करना. इसलिए आजकल की जो ममालिक है वहाँ पर इनडायरेक्ट डेमोक्रेसीज है. इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी को हम अदर वर्ड्स कहते हैं रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी. हैं जो ये रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है बच्चों, अगर हम इसकी फीचर्स की बात करें, इट इज़ 5 की फीचर्स जो हमारी इस जमहूरियत को खूबसूरती बख्शते हैं. इसके हम कहेंगे इसके निखार को निखारते हैं, इसकी खूबसूरती को निखारते हैं वो फीचर्स. इन अदर वर्ड्स हम इनको कहेंगे टायर्स भी, 5 टायर्स भी हम जमहूरियत के कहेंगे जिनसे हमारी जमहूरियत जो है ये चलती है. वो यूं है बच्चों, यहाँ पर लिखा है मैंने, ए सिस्टम ऑफ फ्री एंड फेयर पीरियडिक इलेक्शन, एक पॉइंट. दूसरा है द एक्टिव पार्टिसिपेशन ऑफ द सिटीजन्स इन पॉलिटिक्स एंड सिविक लाइफ. तीसरा आता है प्रोटेक्शन ऑफ ह्यूमन राइट्स ऑफ ऑल द सिटीजन्स. फोर्थ पॉइंट ए रूल ऑफ लॉ. फिफ्थ कंसेंसस एंड टॉलरेंस. बच्चों ये जो पॉइंट्स मैंने आपके सामने बयान किए हैं बच्चों, ये हमारी जमहूरियत के 5 सतून हैं, 5 टायर है जिनसे हमारी जमहूरियत जो है वो फलती है फूलती है. जिस जमहूरियत में ये पॉइंट्स होते हैं, इन पॉइंट्स को फॉलो करता है, वहाँ हम कह सकते हैं कि वहाँ की जमहूरियत जो है वो मजबूत है. बच्चों इस वीडियो सेशन में आज हम बात करेंगे, यहाँ पर देखेंगे एक दो पॉइंट्स पर आज हम डिस्कस करेंगे कि ये क्या है. पहला पॉइंट्स यहाँ पर जो है वो हमने लिखा था फ्री एंड फेयर पीरियडिक इलेक्शन, जैसे कि मैंने ऊपर ही लिखा है सिस्टम ऑफ फ्री एंड फेयर पीरियडिक इलेक्शन. अगर हम फ्री एंड पीरियडिक इलेक्शन पर बात करेंगे बच्चों, यहाँ पर समझने के लिए आपको मैं समझाने के लिए थोड़ा बहुत मैं कोशिश करूँगा. यहाँ पर डेमोक्रेसी जो है बच्चों, जमहूरियत हम उस निज़ाम को कहते हैं जो लोग बनाते हैं, लोग चलाते हैं और लोगों के लिए है. डेमोक्रेसी इज़ ए मीन्स फॉर द पीपल टू चूज़ देयर लीडर्स. जमहूरियत वो है जहाँ पर लोग बनाते हैं चलाते हैं, जो लोगों के लिए होती है. लोग जो है इस सिस्टम में अगर हम बात करेंगे कि फ्री एंड पीरियडिक इलेक्शन में लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव्स का इंतखाब करते हैं, और जो वो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं बच्चों वो क्या होते हैं, वो अकाउंटेबल होते हैं. किन के सामने? लोगों के सामने जवाबदेह होते हैं. हर एक चीज़ के लिए वो जवाबदेह होते हैं लोगों के सामने. अगर हम स्ट्रॉन्ग डेमोक्रेसी की बात करेंगे, यहाँ पर हमने थोड़ा बहुत उसको समझाने के लिए पॉइंट्स में यहाँ पर लिखा है द पीपल आर सॉवरन, दे आर द हाईएस्ट फॉर्म ऑफ पॉलिटिकल अथॉरिटी. लोग जो है वो एला है जमहूरियत में. बच्चों ये पॉइंट आपको जहन में रखना है कि जमहूरियत में सबसे ज़्यादा एला मुकाम जो है वो पब्लिक का है, लोगों का है. लोग जो है ये क्या करते हैं काम बच्चों, लोग जो है ये अपने लीडर्स का इंतखाब करते हैं, और जो लीडर जो है इनके पास जो अथॉरिटी आती है वो इनको लोग देते हैं. उनको पब्लिक वेलफेयर के लिए काम करना होता है, लोगों के लिए काम करना होता है, मुल्क के लिए काम करना होता है. अगर वो अच्छा काम करेंगे तो
ان کو لوگ پھر موقع دیتے. اگر وہ کام اچھا نہیں کریں گے تو لوگ نیکسٹ الیکشن میں ان کو کیا کرتے ہیں, گراتے ہیں. یہاں پر بچوں ایک پوائنٹ آپ کو پھر بھی یاد رکھنا ہے, فری اینڈ پیریڈک الیکشن جو ہوتے ہیں, اگر ہم ہندوستان کی بات کریں گے, کیونکہ ہماری کنٹری انڈیا جو ہے لارجسٹ ڈیموکریسی ورلڈ میں اس کو مانا جاتا ہے, یہاں پر 5 سال کے بعد پیریڈک الیکشنز ہوتے ہیں. تو 5 سال کے بعد ہم جو لیڈرز ہمارے لیے اچھا کام کرتے اس کو موقع دے سکتے ہیں, جو نہیں کر سکتے ہیں تو اس کو ہم باہر ہی کرتے ہیں, لوگ اس کو باہر ہی کرتے ہیں. سیکنڈ پوائنٹ یہاں پر ہم فری اینڈ پیریڈک الیکشن میں بات کریں گے, فلوز آف پاور فرام دا پیپل ٹو دا لیڈر. لوگ ہی ہیں جو طاقت, اگر ہم ڈیموکریسی کریں, آل دا پاور لائز ان دا ہینڈس آف پیپل. جمہوریت کا سارا جو باغ دوڑ ہوتی ہے, طاقت لوگوں کے ہاتھ میں ہوتا ہے. لوگ اپنی اس طاقت کو اپنے لیڈرز کے حوالے کرتے ہیں, اور لیڈر جو ہوتا ہے وہ بچوں ہوتا ہے اکاؤنٹیبل, کن کے سامنے, لوگوں کے سامنے. تیسرا پوائنٹ یہاں پر ہم بات کر رہے ہیں فری اینڈ ووٹرس مسٹ بی ایبل ٹو ووٹ ان سیکرٹ. الیکشن میں کیا ہوتا ہے, فری اینڈ فیئر الیکشن میں جو ووٹرس ہوتے ہیں وہ اپنا جو ان کا جو ووٹ کا جو ادھیکار ہوتا ہے, وہ جب ووٹ ڈالنے جاتے ہیں وہ ڈالتے ہیں سیکرٹ مینر میں ڈالتے ہیں. کسی کو پتہ نہیں چلتا ہے کہ اس آدمی نے کس کینڈیڈیٹ کو ووٹ دیا. یہ پروسیس جو ہوتا ہے یہ سیکرٹ میں ہوتا ہے. جیسے کہ ہم ڈالتے ہیں, وہ ابھی یہاں انڈیا کی بات کریں, یہاں پر 18 ایئرس اولڈ جو ہوتا ہے اس کو ووٹ ڈالنے کا حق ہوتا ہے. آپ اپنے گھر والوں سے بھی پوچھ سکتے ہیں جب آپ ووٹ ڈالتے ہو تو آپ کیسے ڈالتے ہو, وہ آپ کو بیٹر بتا سکتے ہیں کہ جب ہم ووٹ کا استعمال کرتے ہیں تو بالکل کسی کو پتہ نہیں چلتا ہے ہم کس طرح سے ووٹ کا استعمال کرتے ہیں. فری اینڈ فیئر الیکشن بنانے کے لیے بچوں یہاں پر نیکسٹ پوائنٹ جو ہم بات کریں انڈیپینڈنٹ آبزرورس کی, جو الیکشن پر نظر رکھتے ہیں, انڈیپینڈنٹ آبزرورس جو گورنمنٹ کا حصہ نہیں ہوتے ہیں, کسی رولنگ پارٹی کا حصہ نہیں ہوتے ہیں, وہ آبزرو کرتے ہیں کہ ووٹنگ کیسی ہوتی ہے. عام طور پر ہم سنتے ہیں کہ الیکشن کے ٹائم یا الیکشن سے پہلے کیا کرتے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹیز پیسوں کا استعمال کرتے ہیں, پیسوں کے ذریعے سے لوگوں کو وہ خریدنے کی کوشش کرتے ہیں. ہمیشہ یاد رکھنا بچوں کہ کبھی بھی اپنا ووٹ پیسوں کو مت بیچو. ووٹ اس کو دو جو اچھا ہو, ایماندار ہو, جو لوگوں کے لیے کام کرے. وہ کس پارٹی سے تعلق رکھتا ہو, اس کا مذہب کیا ہو, اس کا رنگ کیا ہو, اس کی نسل کیا ہو, اس پر نہیں جانا ہوتا ہے. صرف کام پر ووٹ ڈالنا ہوتا ہے کہ کون سا بندہ کتنا اچھا ہے, اس پر ووٹ ڈالنا ہوتا ہے. جمہوریت کے لیے یہ سب سے بڑی چیز ہے, اگر ہم کام پر, ایمانداری پر لوگوں کو ووٹ دے, نہ کہ پیسوں پر. یہاں پر کیا ہوتا ہے کہ عام طور پر دیکھتے ہیں ہم کہ کچھ پارٹیز یا کچھ کینڈیڈیٹس پیسوں کا استعمال کرتے ہیں, کیونکہ ان کے پاس پیسہ بہت زیادہ ہوتا ہے, وہ پیسوں سے ووٹ خریدتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ جب وہ بعد میں ریپرزنٹیٹیوز بنتے ہیں, ان کو نہ اپنے ملک کی درد ہوتی ہے نہ لوگوں کی درد ہوتی ہے. بچوں تھوڑا بہت میں ایک آپ کو پھر بتانے جا رہا ہوں. فری اینڈ فیئر پیریڈک الیکشنز 5 سال کے بعد ہندوستان میں ہوتے ہیں. لوگ اہلا ہوتے ہیں, اپنے ووٹ کا استعمال اچھی طریقے سے کرنا چاہیے. اس میں کرپشن یا پیسوں پر ووٹ نہیں ڈالنا چاہیے, نہ ہی آپ کو رنگ و نسل پر ووٹ دینا ہے. تھینک یو.